अचानक एक दिन उस्ताद महबूब निराले आलम को इत्तला मिली कि यह सियासी बेदारी का जमाना है, लेकिन इत्तेफाक से ये इनकी बेकारी का जमाना नहीं था। इन्होंने इन दिनों ज्योतिष और तावीज गंडे की आढ़त कर रखी थी। इनका ये कारखाना एक चलती हुई सड़क के किनारे एक तख्त पर वाक़या था। अगर कोई पूछता कि भाई इस धंधे से क्यों कर लगे, तो बड़ी अक्लमंदी का इजहार करते हुए फरमाते, चंगेज बाबा की नस्ल से एक कलंदर बाबा इमरान शाह हैं, इनकी नजरे अनायत हो गई है। मैं भी इसी नस्ल से हूँ, लेकिन मेरा सिलसिला डफाल खान से मिलता है जो चंगेज खान के दादाजाद बाई थे। फिर यक बयक हंस कर फरमाते, नहीं, वो डफाली और होते हैं, आप वो ना समझिएगा, डफाल खान दूसरे थे। अगर इस वक्त कोई इनका करीबी शनासा मौजूद होता तो इस्तिफसार करने वाले के रुखसत हो जाने पर इससे रसदाराना अंदाज में कहते, भाई क्या बताऊं, ये बिजनेस का मामला है, वरना मैं तो दरअसल नादिर शाह दुरानी के सिलसिले से तारुक रखता हूँ। उनका ये बिजनेस खासा चल निकला था, लेकिन सियासी बेदारी की इत्तला ने इन्हें पसोपेश में डाल दिया। भला आप किस मुंह से कहते कि कैरियर बदलना चाहते हैं? इमरान ने इन्हें रूहानियात और पामिस्ट्री का माहिर बनाने के सिलसिले में खासी मेहनत की थी, और मेहनत भी ऐसी वैसी नहीं, बल्कि उस्ताद अक्सर उलझ भी पड़ते और इन्हें मुतमईन करने के लिए इमरान को अर्ज करना पड़ता, उस्ताद कहिए तो अब मैं सर के बल खड़ा होकर समझाने की कोशिश करूं। ये लकीर अंग्रेजी तरीके से दिल ही की लकीर है। हिंदू ज्योतिष इसे जिंदगी की लकीर कहता है, लेकिन अंग्रेजों ने हिंदुओं और मुसलमानों का सब कुछ गलत कर दिया था। सिर्फ टूटीदार और बगैर टूटीदार के लोटे को गलत ना कर सके, क्योंकि हिंदू और मुसलमान सिर्फ इसी बात पर मुत्तफिक थे कि चाहे जान चली जाए, हम कागज हरगिज इस्तेमाल नहीं करेंगे। बहरहाल उस्ताद को इसका इतराफ था कि इन्हें चनाचूर गरम और शायरी से निजात दिलाने वाला इमरान ही था, लिहाजा अब वो उसे मजीद बोर करना नहीं चाहते थे। लेकिन सियासी बेदारी की इत्तला भी तो ऐसी चीज नहीं थी जिसे नजरअंदाज किया जा सके, और फिर वो कोई ऐसी वैसी बेदारी तो थी नहीं कि उस्ताद के कानों पर जूं ना रेंगती। पता नहीं कितनी सियासी पार्टियां आलम वजूद में आ गई थीं और उस्ताद बैठे हाथ मल रहे थे, सचमुच हाथ मल रहे थे। हाथ देख लीजिए शाह साहब, इसने अपना दाहिना हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा। इस वक्त नहीं देख सकता, उस्ताद गुर्राए। क्यों जनाब, मैं अपने हाथ मल रहा हूँ। आखिर क्यों जनाब, अपने हाथों से ज्योतिष और दिया की लकीर मिटा रहा हूँ। इसने क्या कसूर किया है जनाब? बस चले जाइए, इस टाइम हम सिर्फ औरतों के हाथ देखते हैं। गाहक ने गालिबन पश्तों में इन्हें गंदी सी गाली दी और चला गया। फिर इसके बाद सचमुच एक मुअम्मर खातून उस्ताद के रूहानी कारखाने के करीब आ रुकी थी। आप हमारे बंगले पर तशरीफ नहीं लाए शाह साहब? इन्होंने कहा। जी, मैं गोला बना रहा हूँ, बन जाएगा तब आऊंगा। कैसा गोला? खानदानी गोला। आपने हमारे बुजुर्ग डफाल शाह का नाम सुना होगा, जिन्नाती गोला बनाया करते थे। बाज जिन गूंगे होते हैं, अपना नाम नहीं बता सकते, गोला बता देता है। आपकी साहिबजादी पर जो जिन है गूंगा ही है। तो जल्दी से बना डालिए गोला साहब, एकदम से तो नहीं बन जाता, कुछ लोगों पर पैसे बाकी हैं, वो अदा करें तो काम चले। अभी कुछ चीजें नहीं खरीद सकता जो इस गोले के लिए जरूरी हैं। आखिर कितने की हैं वो चीजें? 11 रुपए 11 पैसे की। ये लीजिए। वो अपना पर्स खोलती हुई बोली। ये रहे 12 रुपए। जी? उस्ताद ने इन्हें कहर आलूद नजरों से घूरा। 12 रुपए? क्या आप मुझे 420 समझती हैं? ये आप क्या कह रहे हैं? खातून खौफजदा नजर आने लगी। मैंने अर्ज किया था 11 रुपए 11 पैसे, 12वां पैसा मेरे लिए हराम है। हशर के दिन मुर्शिद को सूरत ना दिखा सकूंगा, मेरे पास रेजगारी नहीं है, जब हो जाए तब आइएगा, उस्ताद ने लापरवाही से कहा और ट्रैफिक के हजूम की तरफ मुतवज्जा हो गए। वो बेचारी ऐसी चोर चोर सी खड़ी थी कि जैसे गलती का अजाला ना हो सकेगा। फिर जल्दी से संभली और करीब की एक दुकान में घुस गईं। अचानक किसी ने पुश से उस्ताद के शाने पर हाथ रख दिया और वो बेसाख्ता उछल पड़े। बहुत अच्छे, शागिर्दी का हक अदा कर रहे हो, पुश्त से आवाज आई। इतनी देर में उस्ताद बुखलाकर तख्त पर खड़े हो चुके थे। अरे बाप रे, इमरान साहब, बैठ जाओ बैठ जाओ, इमरान ने आहिस्ता से कहा। वो रेजगारी लेकर वापस आ रही होंगी। इधर कैसे हजूरे वाला? बस चला आया, बहुत दिनों से तुम्हारा दीदार नहीं हुआ था, इमरान ने कहा और दूसरी तरफ मुड़ गया। उस्ताद कुछ कहने ही वाले थे कि इन खातून पर नजर पड़ी जो दुकान से बरामद होकर फिर इन्हीं की तरफ आ रही थीं। इन्होंने मुबलिग 11 रुपए और 11 पैसे गिनकर उस्ताद के हाथ पर रख दिए और उस्ताद कड़क कर बोले, अल्लाह बेहतर करेगा, जुमेरात को गोला लेकर आऊंगा। खातून चली गईं। अब तो इधर देखिए जनाब आला, उस्ताद इमरान को मुखातिब करके चहके। इमरान इनकी तरफ मुड़कर मुस्कुराया और तख्त के गोशे पर बैठता हुआ बोला, अल्लाह अकल दे तो तुम्हारी जैसी। अरे सब आपकी जूतियों का तो फैल है,
استاد نے دانتوں کی نمائش کی۔ میں تو اس وقت دھنگ رہ گیا، لیکن استاد ہے یہ 420 کا دھندا۔ یہ نہ کہیے حضور، بڑے بڑے میرا لوہا مانتے ہیں، گولا مانتے ہوں گے۔ 11 روپے اور 11 پیسے والا، استاد نے کہا لگایا۔ خیر خیر، عمران سر ہلا کر بولا، میں تمہارے لیے بہت متفکر ہوں اور سوچ رہا ہوں کہ تمہیں کہیں سے بڑی آمدنی ہو جائے۔ ضرور سوچئے، ضرور سوچئے، استاد جھومتے ہوئے بولے۔ آپ تو بعض اوقات مجھے ولی اللہ معلوم ہونے لگتے ہو۔ عمران سچ مچ کچھ متفکر سا نظر آ رہا تھا۔ اچانک اس کے چہرے پر مسرت کی لہریں سی نظر آئیں اور اس نے استاد کے شانے پر ہاتھ مار کر کہا، سنو، اکثر لوگ تمہارے آئیڈیاز چرا لیا کرتے ہیں۔ جی بس کیا بتاؤں، استاد ٹھنڈی سانس لے کر بولے۔ نہ صرف وہ لوگ جو زندہ ہیں بلکہ وہ بھی جو مر گئے۔ وہ کیسے استاد؟ خواب میں آ کر۔ مومن غالب عام طور پر اسی قسم کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ میرا شعر تھا، بغیرت ناہید کی ہر تان ہے زمبک، شعلہ سا لپک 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 جپک۔ اب آپ دیکھیے، ٹیلی ویژن والوں سے معلوم ہوا کہ یہ غالب صاحب کا ہے۔ مومن کا ہے استاد۔ اس غیرت ناہید کی ہر تان ہے دیپک، شعلہ سا لپک جائے ہے آواز تو دیکھو۔ اب یہی دیکھ لیجئے، میں نے بغیرت ناہید کہا ہے اور وہ فرماتے ہیں اس غیرت ناہید۔ ہوئی نہ وہی خواب کی چوری والی بات۔ صبر کرو، عمران اس کا شانہ تپک کر برائی ہوئی آواز میں بولا اور استاد میکینک کی طور پر اب دیدہ ہو گئے۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر عمران بولا، تمہیں یاد ہوگا کہ تم نے 3 سال ہوئے کہا تھا کہ تم پاگلوں کی انجمن بنانے والے ہو۔ استاد سوچ میں پڑ گئے، پھر سر ہلا کر بولے، ہاں کہا تو تھا شاید۔ اب اس طرح کہہ رہے ہو جیسے یقین نہ ہو۔ میں نے تو فوراً ہی وہ انجمن تمہارے نام سے رجسٹر کرا دی تھی۔ یہ دیکھو، یہ رہے کاغذات۔ عمران نے اپنے چرمی بیگ کھولتے ہوئے کہا، واقعی رجسٹر کرا لیا تھا؟ استاد نے کہا لگایا، اور نہیں تو کیا، میں جھوٹا ہوں؟ ارے توبہ توبہ، استاد دونوں ہاتھوں سے منہ پیٹتے ہوئے بولے، لعنت ہے مجھ پر اگر آپ کی شان میں گستاخی کروں۔ ہاں تو کہنا یہ ہے کہ ایک آدمی نے تمہاری اس انجمن کا نام بھی چرا لیا، تم اس کے خلاف قانونی کارروائی کرو۔ ایسی بات؟ استاد اکھڑوں بیٹھ کر عمران کو گھورتے ہوئے بولے، ایسی بات کہ جتنا چاہو اسے لے کر مرو، بس 10,000، زیادہ نہیں۔ اس کے بعد میں پھر اپنی کتابیں چھاپنا شروع کر دوں گا۔ اچھا تو لپیٹو اپنا بوریا اور چلو میرے ساتھ۔ تخت کا کیا ہوگا؟ اس پر سونے کا پتھر چڑھوا دینا۔ فی الحال کھسکو یہاں سے، آپ جلدی میں معلوم ہوتے ہیں۔ تمہارے لیے مناسب لباس کا انتظام تو کر دوں۔ لمبا معاملہ ہے کیا؟ لیجئے پان کھائیے، میں صرف کان کھانے کا عادی ہوں۔ استاد نے اپنا سامان اٹھا کر ایک دکان میں رکھا تھا اور عمران کے ساتھ چل پڑے۔ میں تو تمہارا سیکرٹری بن کر چلوں گا، کیوں شرمندہ کرتے ہو جناب اعلیٰ، میں تو آپ کا خادم ہوں۔ شمس الدین خان نواب تو نہیں تھے لیکن کہلاتے ضرور تھے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران میں انہوں نے فوج کی ٹھیکیداری سے بڑی دولت کمائی تھی اور جنگ جاری ہی تھی کہ انہیں حکومت برطانیہ کی طرف سے خان بہادری بھی نصیب ہو گئی۔ شاید اس خطاب کی بنا پر انہیں اپنے نام کے ساتھ خان بھی استعمال کرنے کا خیال آیا تھا، ورنہ ان کے والد صاحب تو شیخ صاحب کہلاتے تھے۔ متقی اور پرہیزگار آدمی تھے اور ذریعہ معاش کپڑا بننا تھا۔ خود پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن بچوں کو پڑھانے کا شوق تھا۔ شمس الدین نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی لیکن شیخ صاحب کی طرح حلیم اور برباد نہ ہو سکے۔ اس سلسلے میں شیخ صاحب اکثر کہا کرتے تھے کہ مجھے اپنے برادری میں شادی کرنی چاہیے تھی۔ بغداد چلانے والوں میں شادی کر کے سخت غلطی کی۔ لڑکوں میں جارحیت کا رجحان ننہال کی طرف سے آیا ہے۔ شیخ صاحب کا خیال کسی حد تک درست تھا۔ صاحبزادے ادبی ذوق رکھتے تھے، ذہین بھی تھے، لہذا جارحیت پسندی نے انہیں نقاد بنا دیا۔ ایسے دھواں دار تنقیدی مضامین لکھتے تھے کہ اچھے اچھوں کی پیشانیاں بھیگ جائیں۔ اکثر پڑھے لکھے لوگ شیخ صاحب سے کہتے، لونڈا قابل ضرور ہے مگر اسے قابو میں رکھو۔ ارے وہ تو میر اور غالب کے منہ آنے کی کوشش کرتا ہے، کبھی مصفی ہی کے گریبان پر ہاتھ ڈالتا ہے اور کبھی حالی کا مفلر گھسیٹ لیتا ہے۔ یہ باتیں شیخ صاحب کے پلے نہ پڑتی، پھر بھی اخلاقاً کہتے، جی میں سمجھا دوں گا، ان لوگوں سے کہیے کہ بچہ سمجھ کر معاف کر دیں، آئندہ ایسی حرکت نہیں کرے گا۔ باپ بیٹے میں یہ تضاد دیکھ کر لوگ عبرت پکڑتے اور خاموش ہو جاتے۔ ایک بار خود شمس الدین سے کسی نے پوچھا تھا، میاں آخر اس قدر جامع سے باہر کیوں رہتے ہو؟ اس پر وہ ہنس کر بولے تھے، حسن تدبیر۔ جس طرح کوئی مداری تماشائیوں کو اکٹھا کرنے کے لیے پہلے بنسری اور ڈگڈگی بجاتا ہے، اسی طرح میرے مضامین کے عنوانات بھی محض توجہ مبذول کرانے کے لیے ہوتے ہیں
اگر میں اپنی تنقید کو جوش کی شاعری کا نام دوں تو لوگ سرسری طور پر نظر ڈالیں گے اور صفحہ الٹ دیں گے، لیکن اگر میرے تنقیدی مضمون کا عنوان جوش اور پاپوش ہوا تو خود سوچئے کیا ہوگا، آپ اسے ضرور پڑھیں گے۔ جلد شہرت حاصل کرنے کا بہترین طریقہ، بھلا اس سے جوش صاحب کا کیا بگڑے گا، لیکن میری شہرت مسلم۔ پوچھنے والے نے لاجواب ہو کر اپنی راہ لی۔ تو یہ تھے شمس الدین، جو شاعری، تنقید اور پیری مریدی کے منزلوں سے گزرتے ہوئے فوج کی ٹھیکیداری تک پہنچے، پھر خان بہادر ہو گئے اور اب نواب صاحب کہلائے۔ اس کے بعد انہوں نے خود کو کبھی شیخ شمس الدین نہیں لکھا تھا، بلکہ شمس الدین خان لکھنے لگے تھے۔ عجیب بے چین طبیعت پائی تھی۔ آزادی کے بعد انہیں ایک بستی اپنے نام کے بسانے کی سوجی، پیسہ بے حساب تھا، بستی کی تعمیر شروع ہو گئی، پھر مکانات کی فروخت ماہانہ اقساط کی بنیاد پر ہوئی۔ اس اعلان پر خلقت ٹوٹ پڑی تھی کہ قرض پر برائے نام سود لیا جائے گا۔ اتنی بھیڑ ہو گئی کہ قرآن اندازی کا سہارا لینا پڑا تھا۔ بہرحال بستی بسنے میں دیر نہیں لگی تھی، بستی کا نام شمس آباد رکھا گیا۔ نواب صاحب یعنی خان بہادر شمس الدین خان نے اپنا محل بستی کے وسط میں بنوایا تھا اور وہاں تنہا رہتے تھے۔ دوسرے لواحقین شہر کے کسی دوسرے علاقے میں مقیم تھے۔ دراصل نواب صاحب کی اپنی خاندان والوں سے بنتی نہیں تھی۔ ان کی افتاد طبع سے نپٹنا ان بیچاروں کے بس سے باہر تھا۔ بھلا کون برداشت کر سکے گا کہ خاندان کا سربراہ دوسروں کی نظروں میں ایک مسخرے سے زیادہ حیثیت نہ رکھتا ہو۔ خان بہادر نواب شمس الدین خان کی بے چین طبیعت روز نئے نئے گل کھلاتی۔ ایک دن شمس آباد کے باسیوں نے دیکھا کہ بستی کے سرے پر لگا ہوا شمس آباد کا بورڈ اتارا جا رہا ہے۔ لوگ سمجھے شاید اس کے رنگ و روغن کو دوبارہ تازگی بخشی جائے گی، لیکن جب دوسری صبح انہوں نے شمس آباد کی بجائے پاگل نگری کا بورڈ دیکھا تو اچنبے میں پڑ گئے۔ بڑی دیر تک تو کچھ سمجھ ہی میں نہ آیا کہ معاملہ کیا ہے۔ پھر بستی کے سربراہ لوگوں کو نواب صاحب سے استفسار کرنا پڑا۔ اس پر نواب صاحب نے بانگ دہل اعلان فرما دیا کہ آئندہ 5 سال کی اقساط پر سود معاف کیا جاتا ہے۔ 5 سال کا جو سود بنتا ہے وہ قرضداروں کو نہیں دینا پڑے گا، لیکن کوئی اس بورڈ پر اعتراض نہ کرے۔ اس دن پوری بستی میں جگہ جگہ میٹنگیں ہوتی رہی تھیں اور پھر یہ طے پایا تھا کہ نواب صاحب کی بات مان لی جائے۔ حرج ہی کیا ہے، پاگل نگری ہی صحیح، شمس آباد نے کتنے انڈے بچے دے دیے تھے۔ اس مرحلے سے گزر کر نواب صاحب نے پاگلوں کی انجمن کی بنیاد ڈالی۔ پوری بستی کے ہسوڑ اور سرپھیرے نوجوان ان کے ساتھ تھے۔ انجمن کی صدارت ایسی صورت میں قدرتی طور پر نواب صاحب ہی کے حصے میں آنی ہوئی۔ دستوری زبان میں ان کا عہدہ مہا پاگل کا عہدہ کہلایا۔ سیکرٹری باولا ٹھہرا، لیکن اتفاق سے موجودہ سیکرٹری کو صنفی اعتبار سے باولی کہنا پڑا کیونکہ یہ ایک سرپھیری لڑکی تھی۔ جوائنٹ سیکرٹری خپتی کہلایا۔ سنجیدہ لوگ دور سے دیکھتے، لیکن بہرحال ان کے دل بہلنے کا سامان بھی ہو گیا تھا۔ پوری بستی میں زندگی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے شجر و ہجر تک یک بیک جاگ پڑے ہوں۔ انجمن کا دفتر نواب صاحب کے محل ہی کے ایک حصے میں قائم کیا گیا تھا، جہاں ہر وقت پاگلوں کا ہجوم رہتا۔ نواب صاحب کی دھج بھی بدل چکی تھی۔ سن سفید آدمی تھے لیکن کبھی مضبوط تھے۔ اگر وہ خضاب استعمال کرتے تو اپنی عمر کے آدھے ضرور لگتے، لیکن انہوں نے یہ ظاہر کرنے کی کبھی کوشش نہیں کی تھی کہ وہ معمر نہیں ہیں۔ اس وقت وہ دیکھنے کی چیز ہوتے جب کسی جلوس کی قیادت کر رہے ہوتے۔ ننگ دھڑنگ، جسم پر صرف ایک لنگوٹی، بال بکھرے ہوئے اور داڑھی منتشر۔ حلق تو ویسے ہی لاؤڈ سپیکر تھا۔ اس بڑھاپے میں بھی ایسی کڑکدار آواز تھی کہ بڑے بڑوں کے دل دہل جاتے تھے۔ جلوس بستی کے گلیوں کے چکر کاٹتا ہوا پھر محل جا پہنچتا اور حال میں تقریریں ہونے لگتی۔ یہ سب سے زیادہ دلچسپ منظر ہوتا۔ مقرر تقریر کر رہا ہے، کچھ لوگ ساز بجا رہے ہیں، کچھ ناچ رہے ہیں اور کچھ مقرر کی طرف متوجہ ہیں۔ کچھ لڑکیاں ناچنے والوں کے ساتھ ہیں اور کچھ بیٹھی ایک دوسرے کے سروں سے جوئیں نکال رہی ہیں۔ غرض یہ کہ کسی کو بھی اس کی پرواہ نہ ہوتی کہ دوسرا کیا کر رہا ہے۔ شور و غل کے درمیان کبھی کبھی مقرر کی آواز صاف بھی سنی جاتی، لیکن یہ اسی صورت میں ممکن ہوتا جب مقرر خود نواب صاحب ہوتے۔ ان کی پاٹدار آواز سب پر باری ہوتی اور کچھ اس قسم کی باتیں سنی جاتی۔ پاگلو، کیا تم نے کبھی اس بات پر غور کیا کہ جارحیت پسند پاگلوں کے لیے عمارتیں مہیا کی جاتی ہیں، طبی امداد بہم پہنچائی جاتی ہے، ان کے لیے اصول و ضوابط بنائے جاتے ہیں، لیکن بے ضرر پاگلوں کا کوئی پرسان حال نہیں؟ نہ ہوگا ہمارے ٹھینگے سے بہت سی آوازیں آتی، تو پھر میرے بھی ٹھینگے سے، نواب صاحب کہتے اور ڈائس پر ناچنا شروع کر دیتے۔ اس پر اتنا شور ہوتا کہ لمبے چوڑے ہال کی دیواریں لرزنے لگتی۔ یہ تو پاگل نگری کے اندرونی معاملات تھے۔
पूरे शहर में भी इससे मुत्तलिक चेमागोइयां हो रही थीं। अखबारी रिपोर्टर दिन भर बस्ती में घूमते देखे जाते, लेकिन इस सिलसिले में सबसे ज्यादा हैरान इलाके का थानेदार था, क्योंकि अभी तक बस्ती वालों ने इस हंगामा परवरी की शिकायत थाने में नहीं पहुंचाई थी। आखिर एक दिन वो खुद ही पूछगछ के लिए उस तरफ जा निकला। किसी को भी नवाब शमसुद्दीन से कोई शिकायत नहीं थी। उसे कुछ इस किस्म का जवाब बस्ती के सरबराहवर लोगों से मिला, जनाब हमें कोई शिकायत नहीं, अक्सर हमें अपने नालायक लड़के लड़कियों को शहर में जाकर तलाश करना पड़ता था। अब जिस वक्त चाहें नवाब साहब के महल से इन्हें पकड़ लाएं। बस्ती में अमन हो गया है। सारा शोर शराबा नवाब साहब के महल अलशम्स तक ही महदूद रहता है, और जब इनका कोई जुलूस निकलता है तो बस्ती वाले भी महजूज हो लेते हैं। लेकिन ये सब कुछ गैर कानूनी है, थानेदार ने कहा। तो फिर बराह रास्त आप कोई कार्रवाई कीजिए। हम तो बहरहाल यही कहेंगे कि हमें इनसे कोई शिकायत नहीं। आप लोगों को बस्ती का नाम बदल जाने पर भी कोई इतराज नहीं। ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का मसला है, लेकिन हमारे खतूत अब भी शम्स आबाद ही के पते पर आते हैं। हमारी दानस्त में ये भी हमारे लिए नुकसानदेह नहीं। फिर थानेदार नवाब साहब से नहीं मिला था। अपनी जिम्मेदारी पर वो कोई कदम नहीं उठा सकता था। ऊपर रिपोर्ट भेजकर खामोश हो बैठा। उस्ताद की दाढ़ी बरकरार रही थी, लेकिन जुल्फें कटवा दी गई थीं। जिस वक्त वो जमादार की शेरवानी और चूड़ीदार पाजामा पहनकर कद आदम आईने के सामने खड़े हुए तो इन्हें सकता हो गया। क्या मैं चुटकी लूं उस्ताद? इमरान ने उनकी हालत देखकर पूछा। जी? उस्ताद चौंक कर बोले। कुछ नहीं, इस वक्त जरा दिल बर आया था। खैरियत? भला दिल क्यों बर आया था? ये साला कपड़ा क्या चीज है जिसकी ये शेरवानी है? मेरे वालिद हजूर हीरे जवाहरात टंकी हुई शेरवानी पहनते थे। वक्त वक्त की बात है, इनकी औलाद इस तरह ठोकरें खाती फिर रही है। खैर खैर, दिल छोटा ना करो। तुम्हारे वालिद हजूर की वापसी अगर मेरे बस में होती तो इसके लिए भी कोशिश करता। फिलहाल तुम खान साहब महबूब आलम हो। निराले का स्क्रीव मैंने बीच से निकाल दिया है। आप जाने जनाब, मैं तो हुक्म का गुलाम हूँ। इसके बाद वो दोनों कार में बैठे थे और शमसाबाद पागल नगरी की तरफ रवाना हो गए थे। उस्ताद रास्ते भर में अपने खानदान की अजमत रफ्ता की कहानियां सुनाते रहे और इमरान बड़ी संजीदगी से सर हिला हिला कर एतराफ करता रहा कि वो उनकी बातों पर यकीन करता है। बस्ती में दाखिल होते ही सबसे पहले इन्होंने अजीब किस्म का शोर सुना। इमरान ने गाड़ी की रफ्तार कम करके उसे बाएं जानिब सड़क के नीचे उतार दिया और उस्ताद से बोला, कुछ सुना आपने खान साहब महबूब आलम मजलउल आला? सुन तो रहा हूँ, उस्ताद ने मुंह ऊपर उठाकर नाक मुंह पर जोर देते हुए कहा। ऐसा लगता है जैसे बेशुमार मेंढक ठरठरा रहे हों। आजकल मेंढक, उस्ताद तरद्दुद के साथ बोले। खैर चलो देखते हैं। अब इनकी गाड़ी आवाज की जानिब जा रही थी। शोर लम्हा ब लम्हा करीब होता जा रहा था और फिर वो इस जगह जा पहुंचे। एक छोटे से तालाब के किनारे बस्ती के पागल इकट्ठा थे। अरे गजब खुदा का! उस्ताद दोनों हाथों से सीना पीटते हुए बोले। ये लोग थे? अरे मेंढक, मेंढक की तरह। खामोश रहो उस्ताद, मुझे समझने दो कि वो मेंढकों की जुबान में क्या कह रहे हैं। हाय, तो क्या आप मेंढकों की जुबान भी समझ सकते हैं? मेंढकों की आवाज में ये कुछ गा रहे हैं। अरे नहीं, गौर से सुनो, तुम तो जिन्नात की जुबान तक समझने का दावा रखते हो। कुछ गा तो रहे हैं। ये गा रहे हैं, बहते हुए पानी में हम आग लगा देंगे। सचमुच वो गा रहे थे, लेकिन अंदाज ऐसा था जैसे मेंढक टरटरा रहे हों। फिर देखते ही देखते एक पागल ने एक जलती हुई लकड़ी तालाब में फेंक दी। अरे बाप रे, गजब खुदा का! उस्ताद ने बुखलाकर इमरान को झंझोर डाला, क्योंकि तालाब में हकीकतन आग लग चुकी थी। फिर जरा ही सी देर में ये आग पूरे तालाब पर मुसल्लत हो गई। आप तो कुछ बोलते ही नहीं, उस्ताद आखिरकार बुन्ना कर बोले। ओ! इमरान चौंक कर उस्ताद की तरफ मुड़ा। ये सब क्या है? पागलपन। इमरान ने ठंडी सांस ली। तो वो पागलों की अंजुमन। उस्ताद जुमला पूरा करने की बजाय थूक निकल कर रह गए। हाँ उस्ताद, यही है पागलों की अंजुमन। तो फिर जनाब आला, मुझे इजाजत दीजिए। दिमाग तो नहीं चल गया? नहीं साहब, मैं ऐसी कोई अंजुमन वंजुमन नहीं बनाता। अरे तुम इन लोगों के खिलाफ दावा दायर करोगे? दावा? अरे बाप रे! उस्ताद दोनों हाथों से मुंह पीटने लगे। होश में रहो, ये कैसी हरकतें शुरू कर दी? मैं दावा करूंगा इनके खिलाफ? क्यों, क्या दुश्वारी है? सारा खर्च मैं ही तो बर्दाश्त करूंगा। वो देखिए इमरान साहब, ये मेरे बिजनेस के लिए अच्छा ना होगा। क्यों? मेरे ख्वाब में मुवक्किल और जिन्नात वगैरह आते रहते हैं। अगर ये लोग भी आने लगे तो मुझे पहचानने में दुश्वारी होगी। बको मत। अगर मेरे कहने के खिलाफ किया
तो ये लोग तुम्हारी जीती जागती जिंदगी में घुस आएंगे। या अल्लाह, मैं किस मुसीबत में पड़ गया। उस्ताद ने फिर मुंह पीटना शुरू कर दिया। अच्छी बात है, इमरान ने कार से नीचे उतरने की धमकी देते हुए कहा। मैं उन लोगों को यही बुलाए लाता हूँ। क्यों क्यों? उस्ताद की घग्गी बंद गई। दूसरी तरफ जिस अंदाज में पानी पर आग भड़की थी, इसी तरह यकबैक खत्म हो गई थी। अब वो सारे पागल एक जुलूस की शक्ल में तालाब के किनारे से हट रहे थे। अब ये क्या करेंगे? उस्ताद ने इमरान से पूछा। क्यों ना इनके पीछे चलें? इमरान ने उनके सवाल का जवाब देने की बजाय तजवीज पेश की। मैं तो गाड़ी से नहीं उतरूंगा। उस्ताद फैल गए। गाड़ी उनके पीछे चलेगी, तुम मुतमईन रहो, इमरान ने कहा और इंजन का स्विच ऑन करके गाड़ी स्टार्ट की। अब गाड़ी जुलूस के पीछे पीछे चल रही थी। वो लोग अजीब किस्म के नारे लगा रहे थे। सर के बल खड़े हो जाएंगे, अपनी बात मनवाएंगे, तोता जरूर पालेंगे, अंडे देंगे, बच्चे नहीं देंगे, मर्द औरत मुर्दाबाद, पत्थर और पत्थरी जिंदाबाद। जुलूस बस्ती के गलियों के चक्कर काटता रहा और गाड़ी उनके पीछे पीछे चलती रही, लेकिन किसी ने पलट कर देखा तक नहीं। उस्ताद के मुंह पर हवाइयां उड़ रही थीं। कभी जुलूस को देखते और कभी बड़े गौर से इमरान की शक्ल देखने लगते। इमरान ऐसा बना बैठा था जैसे उस्ताद पर गुजरने वाली सारी कैफियतों से कतई बेखबर हो। आखिर उस्ताद से ना रहा गया, बोल ही पड़े। मेरा ख्याल है कि अब वापस चलिए, मैं पागलों की अंजुमन नहीं बनाऊंगा। जेल चले जाओगे। क्यों क्यों? अंजुमन तुम्हारे नाम से रजिस्टर हो चुकी है। अगर इन लोगों से मैंने कह दिया कि उस्ताद दावा करने वाले हैं, तो ये लोग तुम्हें जेल ही भिजवा देंगे कोई चक्कर चलाकर। अल्लाह मेरे बचाना मुझको। उस्ताद बहुत ज्यादा नर्वस हो गए। बस खामोश बैठो और देखो कि पर्दा गैब से क्या ज़हूर में आता है। उस्ताद की तशफी ना हुई। वो आहिस्ता आहिस्ता किसी किस्म को कोई वर्त करते रहे। जुलूस चलता रहा और उससे इमरान की गाड़ी के फासले में कोई तब्दीली ना हुई। उस्ताद कुछ देर तक फिर बोल पड़ने की ख्वाहिश को दबाते रहे, लेकिन ये उनके बस की बात नहीं थी। गाड़ी रेंग रही थी। दफतन किसी ने पिछली सीट का दरवाजा खोला और अंदर बैठ गया। उस्ताद बुखलाकर मुड़े थे, लेकिन इस हरकत का मुर्तकिब कोई पागल नहीं मालूम होता था। ऐसा बारोब और पुरवकार चेहरा था कि उस्ताद गैर इरादी तौर पर सलाम के लिए हाथ उठाए बगैर ना रह सके। इमरान अकब नुमा आईने में अजनबी की शक्ल देखकर मुस्कुराया और बोला, कैप्टन फयाज, ये खान साहब महबूब आलम है। अच्छा। फयाज ने उस्ताद की तरफ मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाते हुए कहा। उस्ताद ने उचक कर हाथ मिलाया और पूरे दांत निकाल दिए। शायद वो कुछ कहने का इरादा भी रखते थे, लेकिन इमरान ने इन्हें मौका ना दिया। खान साहब हालात का जायजा लेकर मुनासिब कार्रवाई का इरादा रखते हैं, इन्होंने कहा। कैसी कार्रवाई? कैप्टन फयाज चौंक कर बोला। मेरा ख्याल है कि तुम मेरे पास ही आ जाओ, इमरान ने गाड़ी रोकते हुए कहा। फिर इसने उस्ताद से कहा कि वो पिछली सीट पर चले जाएं। फयाज इमरान के बराबर जा बैठा। गाड़ी फिर रेंगने लगी थी। जुलूस गौले बयाबानी की तरह अपनी धुन में मगन आगे बढ़ रहा था। ये खान साहब, इमरान राजदाराना लहजे में बोला, नवाब शमसू के खिलाफ दावा दायर करने वाले हैं। खुल कर कहो, क्या कहना चाहते हो? फयाज ने नरम लहजे में कहा। इन्होंने 3 साल पहले इस नाम की एक अंजुमन का रजिस्ट्रेशन कराया था। फयाज ने तवील सांस ली। पहले इसके चेहरे पर बेबसी के आसार नजर आए, लेकिन आंखों में खुशदिलाना चमक पैदा करके बोला, अच्छी तफरी रहेगी। रहेगी ना? इमरान चहका और फिर हंसने लगा। क्या तुम आज ही इधर आए हो? नहीं, मैं तो कई दिनों से इस फिक्र में था कि खान साहब को नवाब शमसू से मिलाऊं। इससे क्या होगा? तफरी कैप्टन फयाज, तफरी। अच्छी बात है, लेकिन यहाँ तुम्हारी मौजूदगी मेरी समझ में नहीं आ रही। तुम तो बहुत खुश्क आदमी हो, अनोखी हरकतें दिलचस्प होती हैं। फिर बख्श दो इन बेचारों को। जरूरी नहीं कि हर अजीब हरकत के पर्दे में कोई जुर्म ही किया जा रहा हो। तुम्हें हमदर्दी है इनसे? फयाज ने खुश्क लहजे में पूछा। क्या ना होनी चाहिए? इमरान ने ठंडी सांस लेकर सवाल किया। फयाज कुछ ना बोला। इमरान ने बाएं हाथ से सर खुजाते हुए कहा, मुझे पागलों से हमेशा मोहब्बत रही है। जुलूस शम्स महल के करीब पहुंच चुका था। फिर वो गेट में दाखिल हुआ और इमरान ने गाड़ी खड़ी कर दी। चलो चलें, इसने फयाज से कहा। कहाँ? क्या सचमुच पहली बार आए हो? हाँ भाई। अच्छा, तो अब ये लोग इस इमारत के एक बहुत बड़े हाल में जमा होंगे। क्या दाखिले पर पाबंदी नहीं? मुझे तो आज तक किसी ने भी नहीं टोका, इमरान सर हिलाकर बोला। फिर वो तीनों अपनी गाड़ी से उतरकर फाटक की तरफ बढ़े। उस्ताद का चेहरा बुरी तरह उतर गया था। ऐसा लगता था जैसे किसी अजीज को दफन करके आए हों। अचानक इमरान ने उसका हाथ पकड़कर कहा, अपने मौक़िफ़ पर डटे रहिएगा खान साहब। जी, अल्लाह बेहतर करेगा।
استاد برائی ہوئی آواز میں بولے۔ کیپٹن فیاض نے استاد کو بنظر غائز دیکھتے ہوئے عمران سے کہا، خان صاحب بہت نروس معلوم ہوتے ہیں۔ پیدائشی طور پر ایسے ہی ہیں، عمران بولا۔ اب جلوس لان سے گزر کر عمارت میں داخل ہو رہا تھا۔ فیاض کے انداز سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ بے دھڑک اندر نہیں جانا چاہتا۔ کپتان صاحب تیزی سے قدم بڑھائیے، عمران نے فیاض کے شانے پر ہاتھ مار کر کہا، ورنہ شاید اندر کوئی مناسب جگہ نہ مل سکے۔ میں محتاط رہنا چاہتا ہوں۔ فیاض چلتے چلتے رک گیا۔ آپ یہیں کھڑے محتاط ہوتے رہیے گا، ہم تو چلے۔ آئیے خان صاحب، عمران استاد کو کھینچتا ہوا آگے بڑھاتا چلا گیا۔ یہ ایک بہت بڑا کمرہ تھا، لیکن وہاں صرف دو متنفس نظر آ رہے تھے۔ ایک مرد تھا اور دوسری عورت۔ مرد قبول صورت اور متناسب جسم رکھنے والا ایک توانا آدمی تھا۔ عورت بہت خوبصورت تھی۔ کمرے کے مشرقی دیوار پر کسی قسم کے برقی نظام کے آثار پائے جاتے تھے۔ پوری دیوار اسکرینوں اور مختلف قسم کے سوئچوں سے ڈھکی ہوئی تھی۔ کمرے کے وسط میں ایک میز کے گرد یہ دونوں آمنے سامنے بیٹھے کسی چارٹ کا مطالعہ کر رہے تھے۔ دفتن فون کی گھنٹی بجی اور مرد نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس سر کہہ کر وہ تھوڑی دیر تک دوسری طرف کی گفتگو سنتا رہا، پھر ریسیور رکھ کر مشرقی دیوار کی طرف جھپٹا۔ بڑی پھرتی سے اس نے کئی سوئچ آن کیے تھے۔ ایک بڑے اسکرین کے اوپر والے ریسیور سے عجیب طرح کا شور سنائی دینے لگا، اور پھر آہستہ آہستہ اسکرین بھی روشن ہو گئی۔ عورت نے اپنی کرسی کا رخ اسکرین کی طرف موڑ لیا تھا۔ مرد اس کے قریب آ کھڑا ہوا۔ اسکرین پر بے شمار لوگ نظر آ رہے تھے اور باند باند کی آوازیں ریسیور سے منتشر ہو رہی تھیں۔ اس جمع غفیر میں کوئی کہکہے لگا رہا تھا، کوئی گا رہا تھا، کوئی یوں ہی حلق پھاڑ رہا تھا۔ اس بھیڑ میں ایک آدمی کے علاوہ سب نوجوان لوگ تھے۔ ان کے جسموں پر عجیب عجیب واضح کے ملبوسات تھے۔ بوڑھا آدمی بھی عام بوڑھے آدمیوں سے مختلف تھا۔ نواب شمسو آج کچھ متفکر سا نظر آ رہا تھا۔ عورت بولی، شش! مرد نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ٹی وی اسکرین پہلے سے کچھ اور زیادہ روشن ہو گئی تھی اور تصاویر بہت صاف نظر آ رہی تھیں۔ بوڑھا آدمی جو ڈائس پر بیٹھا ہوا تھا اپنی کرسی سے اٹھ کر ڈائس کے سرے پر آ کھڑا ہوا، لیکن مجمع اپنی دھن میں مست تھا۔ کسی نے بھی اس کی طرف متوجہ ہونے کی زحمت گوارا نہ کی۔ پھر بوڑھے کی گرجدار آواز سنائی دی، پاگلو تم سب زندہ باد! اب بھی کسی کے کان پر جوں نہ رینگی۔ وہ سب کسی نہ کسی مشغلے میں الجھے ہوئے تھے۔ بوڑھا گرجدار آواز میں بولتا رہا۔ عجیب سی گونج تھی اس کی آواز میں جو مجمع کے شور پر بھی غالب آ گئی تھی۔ اس کا ایک ایک لفظ صاف سنائی دے رہا تھا۔ پاگل پن ہی اصل زندگی ہے۔ سر کے بل کھڑے ہو کر دیکھو اس دنیا کو، عمارتیں الٹی نظر آئیں گی اور دوسرے سر کے بل کھڑے نظر آئیں گے۔ لات مارو اس دنیا کو جہاں لوگ ایک دوسرے کو نہیں سمجھ سکتے۔ اتنے میں ایک لڑکی مجمع سے نکل کر ڈائس پر چڑھ آئی اور بوڑھے کے آگے ہاتھ جوڑ کر بولی، تم سچ مچ مہا پاگل ہو۔ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم دنیا کو دیکھیں؟ کیا اتنا ہی کافی نہیں کہ دنیا ہمیں دیکھ رہی ہے؟ بدتمیز لڑکی، تو عقل مندوں کی سی باتیں کر رہی ہے۔ بوڑھا گرجا، اور تم ابھی کیا بک رہے تھے؟ لڑکی بھی اسی کے سے انداز میں چیخی۔ پھر اچانک ساز بجانے والے کئی نوجوان بھی ڈائس پر چڑھ آئے اور ان دونوں کے گرد حلقہ بنا کر ناچنے لگے، ساتھ ہی ساز بجا بجا کر گا بھی رہے تھے۔ بوڑھا چیخ رہا تھا، لڑکی چیخ رہی تھی اور وہ لوگ ان کے گرد ناچے جا رہے تھے، اور ٹی وی اسکرین پر نظر جمائے یہ دونوں متنفس دم بخود تھے۔ ان کے چہروں پر کسی قسم کے جذباتی تغیر کا شائبہ تک نہیں تھا۔ اچانک عورت چونک کر بولی، یہ دونوں کون ہیں؟ ایک کو تو تم نے پچھلے دنوں بھی دیکھا ہوگا، لیکن یہ پاگل نہیں معلوم ہوتا۔ دوسرا میرے لیے بھی اجنبی ہے۔ دوسرے نے پھولدار کپڑے کی شیروانی پہن رکھی ہے۔ دوسرے کا فوٹوگراف، مرد بولا۔ عورت اٹھ کر سامنے والی دیوار تک پہنچی اور مرد جس جس نمبروں کے سوئچوں کے بارے میں کہتا گیا وہ انہیں آن کرتی گئی اور پھر وہاں سے ہٹ آئی۔ ٹی وی اسکرین پر اب بھی ہنگامہ جاری تھا۔ وہ لوگ بدستور بوڑھے اور سرپھیری لڑکی کے گرد ناچے جا رہے تھے۔ دفتن کنٹرول بورڈ کا ایک بلب جلدی جلدی جلنے بجھنے لگا۔ 5th سوئچ، مرد نے عورت کی طرف دیکھ کر کہا اور وہ کنٹرول بورڈ کی طرف بڑھ گئی۔ 5واں سوئچ آن کرتے ہی کھٹاکے کی آواز آئی اور ٹھیک اسی سوئچ کے نیچے ایک پلیٹ برآمد ہوئی جس پر پوسٹ کارڈ سائز کا ایک فوٹوگراف رکھا تھا۔ عورت اسے اٹھا کر مرد کی طرف آئی اور یہ اسی شخص کا فوٹوگراف تھا جو ٹی وی اسکرین پر جمعدار کی شیروانی میں دکھائی دے رہا تھا۔ تصویر میز پر ڈال کر وہ پھر اسکرین کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اس دوران میں معلوم نہیں کس طرح ڈائس پر رقص کرنے والے کسی اور طرف جا نکلے تھے
और अब नवाब शमसू कुर्सी सदारत पर जलवा अफरोज थे और उनसे उलझ पड़ने वाली लड़की तकरीर कर रही थी। मुर्गियों की देखभाल के लिए लंदन से वाच डॉग्स मंगवाओ। देसी कुत्ते किसी काम के नहीं होते। सवाल ये नहीं है कि पहले मुर्गी पैदा हुई या अंडा, बात इतनी सी है कि अंडा अंडे की शक्ल का क्यों होता है, कुल्फी की शक्ल का क्यों नहीं होता। मैं अभी बताऊंगा कि कुल्फी की शक्ल का क्यों नहीं होता। नवाब शमसू धाड़े, लेकिन वो उस पर ध्यान दिए बगैर बोलती रही। सवाल ये भी नहीं है कि मुर्गियां कुल्फियां देती तो क्या होता, आलमी मसाइल क्या होते ऐसी सूरत में। बाउली, अब खामोश रहो। नवाब शमसू फिर धाड़े और उठ खड़े हुए। अब वो डाई से उतरकर हाल के सदर दरवाजे की तरफ जा रहे थे। लड़की भी तकरीर खत्म करके उनके पीछे चल पड़ी। वो दोनों भी जा रहे हैं, औरत बोली। मर्द बुड़बुड़ाया। दूसरा आदमी। फिर वो शेरवानी वाले का फोटोग्राफ उठाकर गौर से देखने लगा था। इसके बाद उसने फोन पर किसी के नंबर डायल किए और माउथपीस में बोला, आज इस अहमक आदमी के साथ एक नई शक्ल देखी गई है। इसका फोटोग्राफ P11 को भेजा जा रहा है। रिसीवर रखकर इसने औरत से सारे स्विचेस ऑफ कर देने को कहा था। अगर कहानी अच्छी लगी हो और आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा हो तो मेहरबानी फरमाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली कहानी और नावलों से लुत्फानंदोज होते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।